औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माई चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। होप कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको तमाम तकलीफ़ों और मुसीबतों से निजात दिलाए, आमीन सुम्मा आमीन। फ्रेंड्स, आज की मेरी जो वीडियो है बहुत ही अच्छी है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आई हूँ, जिसके करने से इंशाअल्लाह ताला आप जो है दुनिया के जिस इंसान से भी मोहब्बत करना चाहेंगे, जिस का भी तसव्वुर बांध कर ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप उसके दिल में मोहब्बत जो है पैदा कर सकेंगे। ये मोहब्बत का नहायत ही आसान वजीफ़ा है। अगर आप किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं और या फिर किसी के दिल में जो है मोहब्बत की तस्वीर जो है वो पैदा करना चाहते हैं, तो आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इसके अलावा वो जो हैं हस्बैंड जो कि परेशान हैं, उनकी वाइफ जो है उनके साथ लड़ाई झगड़ा करती हैं और वो उनके साथ इंटरेस्ट नहीं रखती, तो वो हस्बैंड भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। या फिर अगर बीवी जो है किसी वजह से चिड़चिड़ापन करती है, उसका मिजाज जो है गर्म है, वो लड़ाई झगड़ा करती है, तो ये उसका हस्बैंड जो है वजीफ़ा कर सकता है। अगर मियाँ बीवी दोनों में ही लड़ाई झगड़ा रहता हो या फिर दोनों ही एक दूसरे में इंटरेस्ट ना रखते हों, चाहे वो हस्बैंड हो या फिर वाइफ, वो भी इस वजीफ़े को कर सकती हैं। यानी कि हर किस्म की जायज़ मोहब्बत हासिल करने के लिए आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए, इस वजीफ़ा को देखने के लिए आप मेरी वीडियो को एंड तक देखिए, ताकि आज मैं जो आपके साथ वजीफ़ा शेयर करने लगी हूँ उसको आप आसानी से समझ सके। और अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा में तमाम रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल को हल करने के लिए, मसलन पसंद की शादी, कारोबारी बंदिश, जादू टोने का इलाज, रिश्ता में बंदिश, घरेलू झगड़े, मालो दौलत में बेबरकती, मोहब्बत में नाकामी, महबूब को ताबे करने का इलाज कुरानी वज़ाइफ से फ़ीसबिल्लाह किया जाता है। सो मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सदका जारिये का हिस्सा बने। इसके साथ साथ बेल आइकॉन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिए, ताकि इस तरह के मुफीद और न्यू अच्छे आने वाले वजीफ़े जो हैं आप मेरे सबसे पहले देख सकें। और मैं अपने व्यूवर्स का नहायत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और मेरी वीडियो को लाइक किया। होप कि वो मेरी वीडियो को शेयर भी करते हैं, क्योंकि बहुत सी जो है ऐसी कॉल्स आई जिनके थ्रू मुझे पता चला है कि जो है मेरी वीडियो जो है शेयर की जा रही है। तो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे भी मेरे व्यूवर्स माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे हैं, जो कि मेरी वीडियो को लाइक करते हैं और शेयर भी ज़रूर करते हैं। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिस शख्स ने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह अज़्ज़वजल उस पर 10 रहमतें भेजता है। तो फ्रेंड्स, क्यों ना हम भी दुरूद पाक का नजराना जो है एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक का नजराना पेश कर लें, और हम आज से अहद करें कि कम अज़ कम वो लोग जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक का नजराना नहीं पेश करते, वो भी जो है दिन में कम अज़ कम एक दफ़ा जो है ज़रूर जो है दुरूद पाक पढ़ लिया करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम मिल के पढ़ते हैं दुरूद पाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह, सुबहानल्लाह, हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक का नजराना पेश कर दिया है। तो चलिए आपको फ्रेंड्स बताते हैं कि आप जो है इस जो है वजीफ़े को कैसे कर सकते हैं। आपने, जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुकी हूँ, कि आप जो है किसी भी जायज़ मोहब्बत को हासिल करने के लिए ये वजीफ़ा कर सकते हैं। इस वजीफ़ा को आपने 40 यौम तक करना है। और बिलखसूस मैं उन अपनी बहनों के लिए सबसे पहले ये बात बताना चाहूँगी कि जो आपके नागे के दिन होते हैं, यानी कि आपको जो मेंसेस की वजह से
آپ کی چھٹی آتی ہے ان دنوں میں آپ یہ وظیفہ نہیں کریں گے، وہ دن جو ہے آپ چھوڑ کے اس کے بعد آپ یہ وظیفہ دوبارہ سے سٹارٹ کر لیجئے گا اور 40 دن آپ جو ہے پورے کر لیجئے گا، کیونکہ بہت سے کمنٹس ملے کہ عورت جو ہے وہ کیسے 40 دن وظیفہ کر سکتی ہیں۔ تو فرینڈز، اگر میں 40 دن کا وظیفہ آپ کو بتا رہی ہوں اور آپ کو الاؤ کر رہی ہوں کہ یہ جو ہے عورتیں بھی کر سکتی ہیں، مرد بھی کر سکتی ہیں، تو فرینڈز آپ میں خود کو پتہ ہونا چاہیے کہ عورت جو ہے ان خاص دنوں میں نہیں کر سکتی، ان خاص دنوں کو چھوڑ کر اس کے علاوہ جو ہے اپنے دن جو ہے 40 پورے کرے گی۔ تو فرینڈز، میں نے آپ کو سب سے پہلے یہی بات بتائی ہے تاکہ آپ کو کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے اور جو ہے آپ بار بار مجھے کمنٹ نہ کریں کہ ہم لوگ 40 دن عورت جو ہے وہ کیسے وظیفہ کر سکتی ہیں اور مرد تو ویسے بھی کر سکتے ہیں 40 دن۔ تو فرینڈ، یہ وظیفہ جو ہے 40 یوم کا ہے۔ آپ نے روزانہ نماز عشاء کے بعد جو ہے بوضو حالت میں اول و آخر 3 مرتبہ جو ہے درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر جو ہے آپ نے 114 مرتبہ جو ہے یہ آیت پڑھنی ہے، جو کہ آپ کو سکرین پر بھی سامنے شو ہو رہی ہوگی۔ آپ نے اس آیت کو 114 مرتبہ جو ہے پڑھنا ہے۔ جو آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے 114 مرتبہ، وہ یہ ہے بسم اللہ الواسع جل جلالہ۔ یہ آپ نے آیت پڑھنی ہے 114 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے جب آپ نے یہ آیت جو ہے پڑھنی ہے تو اس کے بعد پڑھتے وقت آپ نے جس کے لیے بھی محبت کے لیے تصور رکھنا ہے، یعنی کہ جس مقصد کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں، جس سے آپ اپنی محبت جو ہے، جس کے دل میں اپنی محبت جو ہے ڈالنا چاہتے ہیں، اس کا آپ نے اپنے مائنڈ میں تصور رکھنا ہے، اور جب آپ نے اس کا تصور رکھ کے آپ نے پھر جو ہے اس کے تصور تو آلریڈی آپ کے مائنڈ میں ہوگا، پھر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ اگر یہ عورت وظیفہ کر رہی ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ آپ کو بار بار اس لیے ریپیٹ کر رہی ہوں تاکہ آپ کمنٹس کر کے مجھ سے نہ پوچھیں، اور آپ پلیز اس ویڈیو کو غور سے سنیے تاکہ آپ اس ویڈیو کو اچھی طرح سمجھ سکیں کہ میں اس وظیفے میں آپ کو کیا بتا رہی ہوں، کہ عورت کے جو خاص دن ہوں گے، جو کہ ناگے کے دن ہوں گے، اس کے بعد کے دن جو ہے آپ اس میں شمار کریں گے، وہ دن جو ہے آپ نے چھوڑ دینا ہے، اس کے بعد آپ نے وہیں سے جو ہے آپ نے وظیفہ سٹارٹ کرنا ہے اور اپنے 40 دن جو ہے پورے کرنے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ آپ جس مقصد کے لیے کر رہے ہوں گے، جس سے کی بھی محبت جو ہے آپ حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اس مقصد میں کامیابی ہوگی، اور یہ بہت ہی مجرب عمل ہے، بہت ہی آزمودہ عمل ہے، آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، ہوپ کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میرا وظیفہ محبت والا پسند آیا ہے تو پلیز اسے لائک کیجئے، جیسا کہ میرے ویورز ماشاءاللہ الحمدللہ بہت ہی اچھے ہیں، وہ میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں۔ تو فرینڈز، اگر آپ میری ویڈیو میں نیو ہے تو پلیز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو آپ جو ہے لائک کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیے، تاکہ جو کہ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہے وہ اپنی پریشانی کا حل نکال سکے۔ تو فرینڈز، نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملتے ہیں ایک اچھے اور نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔